नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल अनफ़ाल की आयत नंबर 65 से आज के सबक का आगाज़ करेंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन मिन हम्ज़िही व नफ़ख़िही व नफ़सिही। या अय्युहन नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर्रिदिल मुमिनीन, आप उभारिए सब मोमिनों को, अलल क़िताल, काफ़िरों से लड़ाई पर। इन यकुन अगर हों, मिनकुम तुम में से, इशरूना 20, स्वाबिरूना सब्र करने वाले, या गलिबू वो सब गालिब आएंगे, मिअतैनी 200 पर। व इन यकुन और अगर हों, मिनकुम तुम में से, मिअतन 100, या गलिबू वो सब गालिब आएंगे, अल्फन 1000 पर। मिनल्लज़ीना उन लोगों में से जिन्होंने, कफ़रू सब ने कुफ़र किया, बिअन्नहुम इस वजह से कि बेशक वो, कौमन ऐसे लोग हैं, ला यफ़क़हून जो नहीं वो सब समझते। सबसे पहले मीनिंग्स को देख लेते हैं। अला अलहदा अलल ऐलान और अलल अमूम, अल क़िताल कत्ल क़िताल कातिल और मक़तूल, स्वाबिरूना सब्र साबिर के लिए बोलते हैं, यग़लिबु गालिब मग़लूब और गलबा, कफ़रू कुफ़र काफिर और कुफ़ार, कौमन कौम अक़वाम और कौमियत, ला तादाद ला इलाज ला जवाब और ला इल्म, यफ़क़हूना फ़िक़ा फ़क़ाहत फ़क़ीही उम्मत। अरबी के वर्ड्स हैं हमारे पास। हर्रिद उभारिए, इशरूना 20, मिअतैनी 200 पर, मिअतुन 100, अल्फन 1000। ये वर्ड्स हमारे पास अरबी के हैं। आयत नंबर 65 में अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उभारिए मोमिनों को लड़ाई पर, यानी उन्हें मोटिवेट करें, उन्हें कन्विंस करें। किस बात पर? लड़ाई पर। लेकिन ये फोर्समेंट नहीं होगी कि उनके दिल में मोहब्बत डालिए जिहाद की, शहादत की। सहाबा कराम की मिसालें यहाँ पे हैं कि जब अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि जिहाद का अजर क्या है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को बताया, तो एक सहाबी में शहादत का जज्बा इतना उमड़ आया कि उसने कहा, उसने अपनी कमान जिसमें अपना तलवार को रखते हैं हमले के बाद, वो तोड़ दी ताकि ऐसा मौका ही ना आए कि तलवार उसके कमान में डालनी पड़े। और वो खजूरें खाते हुए लड़ाई कर रहा था। जितनी खजूरें उसने खाई सो खाई, बाकी उसने फेंक दी कि कहीं ये ना हो कि खजूरों के खाने में वो इतना मगन हो जाए कि वो जिहाद से बेरग़बती या थोड़ी सी उसकी तवज्जो हट जाए। इस कदर शौक़ था। हम अपने अंदर अपने आप को खंगालें, क्या हमारे अंदर ये जज्बा मौजूद है जिहाद का? क्या हम इस तरह से इस्लाम के रास्ते में आने वाली रुकावटों को दूर कर सकते हैं? क्या इस्लाम पे जो हर्फ आ रहे हैं उनके लिए हम जंग कर सकते हैं? यही बात है कि हमारे अमाल में कमी है, इसीलिए हमारे मसाइल जो हैं वो दीन पे आने वाले दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। आगे देखिए, अगर हों तुम में से 20 सब्र करने वाले तो गालिब आएंगे 200 पर। अब यहाँ पे एक बता दिया गया डिजिट कि अगर तुम में से 20 साबित कदम रहने वाले हों तो वो 200 कुफार का पर हमला कर सकते हैं। चूँकि जो मुसलमान हैं उनका जिहाद में शामिल होना, उनके खलूस और उनके अजर को मद्देनज़र रखते हुए शामिल होना होता है। उनका माल हासिल करने का टारगेट नहीं होता, कुफार का टारगेट माल होता है। इसलिए मुसलमानों को अल्लाह ताला ने अपने राह में लड़ने की ज़्यादा ताकत दी। 200 पर, यानी कि अगर 20 हैं तो वो 200 पर गालिब होंगे, यानी एक मुसलमान 10 काफिरों का मुकाबला कर सकता है अल्लाह की मदद से। और अगर हों 100 तो वो गालिब आएंगे 1000 पे। यहाँ पे भी रेशो वही है, उन लोगों में से जिन्होंने कुफ़र किया काफिरों के साथ। इस वजह के बेशक वो ऐसे लोग हैं जो नहीं समझते। किस चीज़ को नहीं समझते? अल्लाह को, उसके दीन को, उसके कुरान को, उसके नबियों को, उसके रसूलों को, उसकी किताबों को, फरिश्तों को, मरने के बाद जी उठने को। वो किसी चीज़ को नहीं समझते।
کافر کا مطلب ہے انکار کرنے والا، اور کس سے انکار کرنے والا؟ ہر اس چیز سے انکار کرنے والا جس کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حکم دیا ہے، اور ہر اس چیز کو کرنے والا جس سے رکنے کا اسے حکم دیا گیا ہے۔ الآن اب خففا ہلکا کر دیا، اللہ نے عنکم تم سے بوجھ، وعلما اور اس نے جان لیا، ان کہ بے شک فیکم تم میں ضعفاً کچھ کمزوری ہے، فَإِن یکن پس اگر ہوں منکم تم میں سے مئتاً 100 صابرۃ صبر کرنے والے، یغلبوا وہ سب غالب آئیں گے مئتین 200 پر، وَإِن یکن اور اگر ہوں منکم تم میں سے 1000 1000 یغلبوا وہ غالب آئیں گے 2000 2000 پر، بإذن اللہ اللہ کے حکم سے، اللہ اور اللہ مع الصابرین سب صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ سب سے پہلے میننگز کو دیکھ لیتے ہیں۔ خففا خفیف، خفت اور مخفف اور تخفیف، واللیل اور نہار اور رحم و کرم، علما علم تعلیم معلم اور معلومات، فیکم فی الحال فی الفور فی الحقیقت اور فی زمانہ، ضعفاً ضعف ضعیف، منکم من جانب منعن من حیث القوم، صابرۃ صبر صبر جمیل صبر و تحمل اور صابر، یغلب غالب مغلوب اور غلبہ، بإذن بالکل بالواسطہ، اذن عام بإذن اللہ، مع اہل و عیال معیت، لنبی الحمدللہ لہٰذا نبی نبوت اور انبیاء کرام، اسرا اسیران بدر اسیران وطن اسیر مالٹا، حتیٰ کہ حت الامکان حت الوسع، الارض ارض و سما قطع ارض اور اراضی، تریدون ارادہ مرید مراد اور الآخرت آخرت اور اخروی زندگی، رب کے ورز ہے ہمارے پاس، مئتن 100 مئتین 200 الف 1000 الفین 2000۔ آیت نمبر 66 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ جو ذمہ داری ڈالی تھی کہ 20 لوگ کتنے پر ہوں گے، اگر تم میں سے 20 ہوں گے تو وہ 200 پر غالب ہوں گے، یعنی ریشو جو 10 والی تھی، اب اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ہلکا کر دیا اس بوجھ کو، اور اس نے جان لیا کہ بے شک تم میں ابھی کچھ کمزوری ہے۔ کمزوری یہ بھی ہو سکتی ہے کہ تعداد کم ہونے کی وجہ سے دل میں ڈر اور خوف ہو، کمزوری ابھی ایمان بھی اتنا مکمل اتنا مضبوط نہیں ہوا کہ اتنے لوگوں کا مقابلہ کر سکیں، اور دل میں یہی خیال آ رہا ہو بار بار کہ ہم تو اتنے کم ہیں اور یہ اتنے زیادہ ہیں، تو ان کا مقابلہ ہم کیسے کریں۔ تو یہ دونوں طرح کی کمزوریاں مراد ہو سکتی ہیں۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ اپنے حکم کو میں تخفیف کر دی، میں نے اسے ہلکا کر دیا، اور بس اب یہ حکم چینج ہو گیا، بس اگر ہوں تم میں سے 100 صبر کرنے والے تو غالب آئیں گے 200 پر، یعنی اب ریشو یہ ہو گئی کہ ایک مسلمان کو 2 کفار کے مقابلے کے لیے تیار کیا گیا، یعنی اگر یہ والی سٹیج آ جائے تو مسلمانوں پر جہاد واجب ہو جائے گا کہ 100 صبر کرنے والے ہوں مسلمان ہوں اور 200 کافر ہوں، اور اگر ہوں تم میں 1000 تو وہ غالب آئیں گے 2000 پر، یعنی ریشو پرسنٹیج وہی ہے۔ لیکن یہ سب بھی کیسے ممکن ہے؟ اللہ کے حکم سے، اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، یعنی وہ مسلمان جو اللہ کی راہ میں ظلم برداشت کریں، صبر کریں، کافروں کے ساتھ مقابلہ کریں جو کہ تعداد میں جتھے میں مال و اسباب میں ہر چیز میں زیادہ تھے، تو ان کے لیے کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ غزوہ بدر میں مسلمان 313 تھے اور کفار 1000 تھے، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ان کو فتح دی۔ یہ سب اللہ کی مدد سے اور صبر کرنے سے ممکن ہوا۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم زندگی کے معاملات میں اللہ پر توکل کریں، زندگی میں آنے والے مشکلات پر صبر کریں اور اللہ ہی کا ساتھ مانگیں، تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر معاملے میں سرخرو کریں۔ آمین ثم آمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔